औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है लेटर हॉरोस्कोप के साथ। आज हम बात करेंगे हरूफ तहज्जी के सी के साथ। सी लेटर हॉरोस्कोप है कि सी के नाम से शुरू होने वाले लोगों का साल 2025 कैसा गुजरेगा और उनके लिए क्या तब्दीलियां लेकर आ रहा है। बहुत सारी तब्दीलियां हैं इन अफराद के लिए। और सी जो है वो जुड़ा हुआ है जुपिटर से, और इस तरह ये भी कह सकते हैं कि श्री जो है जुपिटर से जुड़ा हुआ, मुश्तरी से जुड़ा हुआ और उनके ज़ेर असर रहने का ये साल है। इस दौरान वो बशिंदे जो जिनका नाम सी से शुरू होता है, रूहानी नंबर पर एक रूहानी और मुक़द्दस एनर्जीज के साथ जुड़े हुए हैं, और इस दौरान उनको खुदाई ताकतों की मदद भी हासिल होगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर दबाना है, ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों के लिए पहुंचती रहे और आप तक जो है ना मजीद रहनुमाई पहुंचाने में हमें आसानी हो। और उसके बाद लिहाजा हम बताते चलें कि साल 2025 जिसकी कुल अददी कीमत जो है वो 9 है, 9 की ताकत है, और इसमें देखा जाए तो मार्स की एनर्जी का ये साल है। और इस दौरान ये बहुत अमलन मबनी जो है सियारा है, उस दौरान बहुत सारी चीजें बेहतर हो सकती हैं। और उसके बाद और सी जो है जुपिटर से जुड़ा हुआ, उससे भी बहुत सारी चीजें बेहतर होती नजर आ रही। साल 2025 के लिए मार्स और जुपिटर आपस में बड़ी बाहमी तलकात रखते हुए आगे बढ़ेंगे और बहुत सारी पॉजिटिविटी होती नजर आ रही है। इस दौरान हो सकता है आप मजीद ग्रोथ करते नजर आए सी लेटर वाले अफराद, इनकी जिंदगी में मजीद ठहराव भी आए, कामयाबियां भी आए, ओवरऑल चीजें बहुत बेहतर होती नजर आ रही। मगर इस दौरान सी लेटर वाले जितने भी खवातीन हजरात हैं जिनका नाम सी से शुरू होता है, तो उनको चाहिए कि थोड़ा सा अपनी चीजों को मैनेज करें, अपने लफ्जों के हेर फेर से बचने की कोशिश करें और अपना राब्ता अपने रब से जोड़ लें। सी वाले जो जितने भी सी वाले खवातीन हजरात हैं, तो इस दौरान कुछ सेहत के मसाइल थोड़ा सा डिस्टर्ब कर सकते हैं, कुछ ओवरऑल चीजें डिस्टर्ब भी हो सकती हैं, मगर आसमानी कौंसल के ऊपर प्लैनेट्स आपको स्पोर्टिव एनर्जी भी दे सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सी लेटर के कैरियर के हवाले से। सी लेटर वाले खवातीन हजरात जो हैं कैरियर के हवाले से बहुत ग्रोथ करते नजर आएंगे, उनकी तरक्की होती नजर आ रही है। अगर अपना कारोबार कर रहे हैं तो वहां से भी बेनिफिट्स मिलते नजर आएंगे, अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। अगर आप किसी से पार्टनरशिप के ऊपर हैं तो वहां से भी आपको अच्छी शराकत दारी के अंदर बेनिफिट्स मिलने की कभी इम्कान है। हो सकता है आप अच्छा नफा भी कमाएं, चीजें बहुत बेहतर हो सकती। मई 2025 मुश्तरी का साजगार लम्हा आपको मुस्बत गामजन पर जो है ना कर सकता है, रास्ता दे सकता है, तो वहां से आपको बड़े फवायद मिलते नजर आएंगे। करियर और कारोबार में कभी कभी इंसान होता है कि उसको मतलूबा नतज नहीं मिलते, मगर हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और बिना हिम्मत हारे अपने रब से जुड़ना चाहिए। अल्लाह ताला जरूर मदद करेंगे और कामयाबियां आपके साथ होंगी। उसके बाद सी लेटर वालों को थोड़ा सा अपने आप को पॉजिटिव रहना, मुस्बत रहना चाहिए। अगर ये मुस्बत रहेंगे तो ओवरऑल इनके लिए बहुत बेहतर होता नजर आ रहा है साल 2025। दूसरी तरफ कारोबारी लोगों की बात की जाए तो उनमें कभी कभी ऐसा होता है कुछ प्रोजेक्ट्स के ऊपर कामयाबियां नहीं मिलती, मगर जिन प्रोजेक्ट्स के ऊपर आपकी फोकस, आपकी तवज्जो ज्यादा होती है, वहां से आप नई बुलंदियों तक जाने की पोजीशन में हैं और वहां पे आपको बड़ा फायदा मिल सकता है। और आप कामयाब महीने जनवरी से अगस्त तक आप बहुत परफेक्ट होके गुजरते नजर आ रहे हैं। उसके बाद देखा जाए तो ओवरऑल सी लेटर वाले जो हैं वो अपने हरीफों से भी मुकाबला करते नजर आएंगे, करियर हो चाहे कारोबार हो, सख्त मुकाबला करेंगे और अपने अहदाफ को हासिल करेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं जनाब। सी लेटर वालों की जो पर्सनल लाइफ है, शादीशुदा जिंदगी है, उसके ऊपर अगर निगाह डाली जाए तो इनके साथ अपनी जो मियाँ बीवी के इख्तलाफात चल रहे थे उनमें कुछ अफाम तफहीम आती नजर आ रही, वहां पे चीजें बेहतर हो रही। और इस दौरान आपको हो सकता है आप इस पोजीशन में हो कि आप अपनी ज़ौजा की या अपनी जीवन साथी की ख्वाहिशात की तकमील करते नजर आए, वो आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती हैं। और ये चीजें आपको शायद आगे बहुत ज्यादा सपोर्टिव एनर्जी दी। आपकी कामयाबी आपकी ज़ौजा के साथ जुड़ी हुई है, तो सी लेटर वालों को मैं ये जरूर कहूंगा कि अपनी ज़ौजा के साथ अपने रिलेशंस को बेटर कर ले, बड़ा फायदा होने वाला है। उसके बाद
وہ سی لیٹر افراد جو محبت میں جڑے ہوئے ہیں تو وہاں پہ کچھ جذباتی مسائل ہو سکتے ہیں، تو تھوڑا سا جو ہے نا سی والوں کو تھوڑی سی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے تاکہ بھی کسی قسم کے مسائل سے بچا جا سکے۔ کبھی کبھی ایسی ہو جاتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے جملے جو ہیں وہ بڑے بڑے مسائل کریٹ کر جاتے ہیں، تو کوشش کریں ان جملوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد آتے ہیں سی لیٹر کی ایجوکیشن کے اوپر۔ سی لیٹر خواتین و حضرات کی تعلیم کے اوپر بات کی جائے تو ان کا تھوڑا سا تعلیم میں وہ اپنے آپ کو ڈاؤن پائیں گے، جنوری سے لے کر اگست تک تھوڑا سا دباؤ ہو سکتا ہے، تو اس دوران آپ کو تھوڑی سی زیادہ محنت کرنی پڑ سکتی، آپ کا من نہیں کرے گا پڑھنے کے لیے، آپ کی توجہ نہیں بنے گی۔ جب آپ کسی چیز کے اوپر آپ کا مائنڈ سیٹ نہیں بن پا رہا، توجہ نہیں بن پا رہی، تو وہاں پہ آپ کو تھوڑا سا پھر اب سخت محنت کرنی ہے اگر آپ نے اپنے اہداف کو حاصل کرنا۔ تو اس دوران آپ کو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے سی لیٹر والے اپنی اسٹڈی سے خوش بھی نہیں ہوتے ہیں، اور اس دوران ان کے والدین کو چاہیے یا پھر ان کو اپنی مسلسل پرفارمنس کو منیٹر کرنا چاہیے تاکہ وہ مزید اچھا کام کر کے اپنی اسٹڈی میں آگے بڑھ سکے، اور اس طرح بہت ساری چیزیں بہتر بھی ہو سکتی ہیں۔ اور اس کے بعد آتے ہیں سی لیٹر کے محبت کے معاملات کے اوپر دیکھا جائے تو ان کے اندر محبت بڑی تیزی سے اجاگر ہوتی نظر آ رہی ہے، اور محبت میں وہ جو نا بہت جذباتی ہوتے نظر آ رہے ہیں، مگر اس دوران کوئی بھی جلد بازی سے فیصلہ مت کریں، آپ کو ہو سکتا ہے سچی محبت مل جائے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو پھر بھی آپ کی محبت بڑھ سکتی ہے، اگر آپ ان میرڈ ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں تو اگست تک رکنا چاہیے، اگر اگست تک نہیں رکتے ہیں تو پھر کچھ چیلنجز ہیں۔ اگست کے بعد اوورآل جو معاملات ہو گئے وہ بہت اچھے رہیں گے نئی شادی میں جڑنے کے لیے۔ تو میں سی لیٹر والوں کو یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے اپنی شادی کو آگے بڑھانا ہے تو اگست سے آگے لے جائیں، وہ آپ کے لیے کامیابی کا سبب بنے گی۔ اس کے بعد سی لیٹر کے مالی معاملات میں دیکھا جائے تو ان کے لیے جو ہے ان کی آمدن بڑھتی نظر آ رہی ہے، مالیاتی سکیموں کے اندر پیسہ لگانا ان کے لیے بڑا فائدے مند ثابت ہو سکتا ہے، وہ پیسے سیو کرتے نظر آئیں گے، پیسے کو جمع کرتے نظر آئیں گے، تو اس دوران بہت ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ وہ لوگ جن کا تعلق سی سے ہے ان کے لیے سرکاری سرمایہ کاری کرنا، نئی سرمایہ کاری کرنا بڑی فائدے مند ثابت ہو سکتی ہے، چیزیں بہت بہتر ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اس کے بعد سیٹ لیٹر والوں کی ہیلتھ کی بات کی جائے تو سی لیٹر والوں کو تھوڑا سا اپنی صحت کے اوپر توجہ دینی چاہیے، اگر وہ اپنی صحت کے اوپر توجہ نہیں دیں گے تو ان کی قوت مدافعت میں کمی کی وجہ سے بہت سارے مسائل، ان کی فٹنس متاثر ہوتی نظر آ رہی ہے، کچھ ہیلتھ ایشوز بنتے نظر آ رہے ہیں جس سے آپ آسانی سے بیمار اپنے آپ کو محسوس کرتے نظر آئیں گے۔ تو میں سی لیٹر والوں کو یہی کہوں گا کہ بیماری اور حالات کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے اگر آپ اپنی ہیلتھ کے اوپر توجہ نہیں دیں گے۔ اس وقت آپ کو اپنی ہیلتھ کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے، پھر جا کے آپ کے معاملات جو ہیں خوش ہو سکتے ہیں۔ چھوٹے موٹے ہیلتھ ایشوز تو رہیں گے، موسمی اثرات بھی آپ کو متاثر کر سکتے ہیں، جس میں نزلہ، زکام، یہ چیزیں آپ کو جو ہے نا خراب کر سکتی ہیں۔ تو اس دوران چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اپنی ہیلتھ کو اچھا پانا چاہتے ہیں، اچھا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے اوپر توجہ کی ضرورت ہے۔ جب اگر آپ توجہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آٹومیٹکلی آپ کو بہت بہترین ریزلٹس ملتے نظر آئیں گے۔ اس کے بعد سی لیٹرز کے لیے جو ہے نا 2025 میں صدقات کی میں بات کروں تو سب سے پہلے ان کو نا جمعرات، ان کے لیے جمعرات کے صدقات بہت اچھے ثابت ہوں گے۔ جمعرات والے دہی کا صدقہ کرنا، چاول کا صدقہ کرنا، انڈوں کا صدقہ کرنا، دودھ کا صدقہ کرنا، یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اور اس دوران کوشش کریں، سی لیٹر والے خواتین اور رات کو سورہ رحمان پڑھنی چاہیے۔ سورہ رحمان پڑھنے سے کافی ساری چیزیں بہتر بھی ہو سکتی ہیں، معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ کوشش کریں اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑیں، ذکر محمد و آل محمد سے جوڑیں، اور ذکر اہل بیت اطہار کے چراغ کو اپنے من میں روشن کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائے۔ میں اور میری ٹیم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔